तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा अम्मा बाद। मोहतरम भाई और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जादू की कोई भी किस्म हो, जादू की 18 किस्मों में से कोई भी जादू की ख़तरनाक से ख़तरनाक किस्म भी हो तो उससे आप निजात पा सकते हैं। अगर बार बार जादू होता है, जादूगर आपका दुश्मन बन चुका है, आपके पीछे पड़ा हुआ है और जादू से बाज नहीं आ रहा, दुश्मन आप पर जादू के वार करते हैं, बार बार आप जादू का इलाज करते हैं, तोड़ करते हैं, दोबारा जादू करवा दिया जाता है, तो इससे भी आप इंशाअल्लाह अज़ीज़ निजात पा सकते हैं। क्योंकि यही हमारा ज़िंदगी का मिशन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने बंदों की हिदायत और शिफा का ज़रिया बना दे। इसमें आज़म की दुआ में शामिल होने के लिए आप अपना नाम और मसला कमेंट्स में लिख दिया करें। आगे दूसरे मुसलमानों तक भी हर पैगाम को आगे फॉरवर्ड किया करें ताकि दूसरे मुसलमानों का भी घर बैठे भला हो, उनको भी निजात मिले हर किस्म की रूहानी जिस्मानी बीमारियों से। वो आपके लिए भी सदका जारिया बने, हमारे लिए भी सदका जारिया बने। और जो रूहानी इलाज मुआलजे के हवाले से हमारे भाई और बहनें जो अंदरून और बैरून ममालिक से, अब्रॉड कंट्रीज से जो रब्ता करते हैं, उनसे गुजारिश है कि सिर्फ व्हाट्सअप पर वॉइस मैसेज करके, वॉइस नोट रिकॉर्ड करके उसको छोड़ दिया करें और फिर अपनी बारी का इंतज़ार किया करें। ना तो बार बार कॉल्स किया करें और ना फौरी रिप्लाई करने के लिए इसरार किया करें। बहुत ज़्यादा मैसेज होते हैं, बारी से सबको जवाब दिया जाता है। अगर हम जो पहले जिनके मैसेज हैं कई कई दिनों के, उनको अगर छोड़ के और जो आज रब्ता कर रहा है, बार बार कॉल्स कर रहा है, जितनी भी जल्दी है, जितनी भी इमरजेंसी है, लेकिन दूसरों की हक तलफी का इसमें ख्याल किया करें कि आप भी हक तलफी के गुनाह से बचें, हम भी हक तलफी के गुनाह से बच सकें और बारी से सबको जवाब दिया जाए। जिसकी तशख़ीस करनी है, जिसका इलाज करना है, जिसकी काट करनी है, उसका बारी के साथ सारा जो है वो प्रोसेस मुकम्मल किया जाए। तो हमारा चूँकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम के साथ जिन्नात, जादू और बंदिश का जो है वो खुसूसी शोबा है, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें टूटा फूटा इल्म और इसमें तजर्बा अता फरमाया है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें जो है लोगों की दुआएं लेने का ज़रिया बनाया है। और बहुत ज़्यादा जो रूहानी जिस्मानी बीमारियों के साथ साथ जिन्नात, जादू और बंदिश की लाइलाज बीमारियों में जो हमारे भाई और बहनें मुब्तला हैं, वो अल्लाह के फजल से इलाज के ज़रिए जब वो इस बीमारी से निजात पाते हैं तो हमारे लिए दुआएं भी करते हैं। उनकी दुआएं सुन सुन के जो है वो हम अल्लाह के हुजूर सर्वसजुद होते हैं कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने हमें अपने बंदों की हिदायत और शिफा का ज़रिया बना दिया। हम तो आजिज़ और गुनाहगार और कमज़ोर बंदे हैं और अपने इल्म और तजर्बे के मुताबिक जो है उस पर इलाज मुआलजे में कोशिश करते हैं। बाकी शिफा देना ना देना मेरे रब के हाथ में है। जब सही मुआलिज सही नीयत के साथ अपने इल्म और तजर्बे के साथ सही इलाज करता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस मुआलिज के इलाज के अंदर शिफा रख देते हैं और उसकी इज़्ज़त रखते हैं। और मेरा अल्लाह मेरे हर मरीज़ को, बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा के हर रूहानी जिस्मानी मरीज़ को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शिफाए कामिला अजला मुस्तमिरा अता फरमाए। तो बाद ऐसे हमारे भाई और बहनें ऐसे मैसेज करते हैं, रब्ता करते हैं कि जी हम बहुत सारे आमलों से इलाज करवा के थक चुके हैं और इलाज करवाया है, फिर जादू होता है, उसका तोड़ होता है, नहीं होता। तो हमारा चूँकि एक अपना इसमें ख़ास तजर्बा है, मुहारत है, हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम के साथ इलाज भी करते हैं, फिर इलाज के बाद हिसार करते हैं हिफाजत के लिए, और हिसार की फिर पढ़ाई मरीज़ को देते हैं। इलाज हो जाए, फिर हिसार हो जाए, हिसार की पढ़ाई मरीज़ करता रहे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ ना वो हिसार टूटता है, ना दोबारा जादू होता है, ना उसका अटैक होता है। तो मरीज़ जो है वो हमेशा हर किस्म के जादू और जादूगर के फितने से, शर से, हमले से महफूज रहता है। तो अगर आप ख़ुद इसमें इलाज करना चाहें तो उसके लिए आज मैं आपको एक अमल अर्ज़ करता हूँ। लेकिन इसमें यह है कि बस आपने पाँचों नमाज़ों का एहतमाम करना है और यकसुई के साथ आपने अमल को करना है। इसके बावजूद भी कुछ ऐसे हमारे भाई और बहनें हैं जो रब्ता करते हैं कि जी हमने बहुत पढ़ाइयाँ की, ख़ुद भी अमल किए, चिल्ले किए, इलाज किए, मगर मर्ज़ बढ़ता गया जूं दवा की। तो उसके लिए ये गुजारिश है कि बाद ऐसे जादू के वार होते हैं, ऐसे अटैक होते हैं, जादू की ऐसी किस्में होती हैं कि जिनके अंदर मरीज़ ख़ुद पढ़ाई जितनी भी करता है, बाज़ दफ़ा रिज्जत का शिकार होता है, बाज़ दफ़ा उस पढ़ाई के साथ मज़ीद फंसता चला जाता है, दलदल में दंसता चला जाता है, उलझता चला जाता है, क्योंकि
مریض اپنا علاج بعض دفعہ خود نہیں کر سکتا جب تک وہ کسی مخلص اور ماہر معالج سے اس کی کاٹ نہ کروائے، اس کا توڑ نہ کروائے، اس سے رجوع نہ کرے۔ وہ پھر اپنے علم اور تجربے کے مطابق تشخیص کر کے جب اس کا علاج کرتا ہے، مریض کو دم کرتا ہے، اس کو پڑھائی دیتا ہے، یا اگر دور ہے مریض تو اس کی پھر وہ تصویر وغیرہ پہ اس کی کاٹ کرتا ہے، تو پھر اللہ رب العزت اس بیماری سے بھی نجات عطا فرما دیتے ہیں اور صحیح علاج بھی ہو جاتا ہے، پھر حصار بھی ہوتا ہے اور حفاظت کا نظام بھی ساتھ ساتھ ہو جاتا ہے۔ تو اگر آپ خود کرنا چاہیں تو پہلے اس کو آزما لیں، یہ بھی مجرب عمل ہے۔ اگر اس کے باوجود بھی کسی کو خود پڑھائی کر کے فائدہ نہیں ہو رہا یا بہت سارے عاملوں سے رجوع کر کے علاج معالجے میں کوئی افاقہ نہیں ہو رہا، تو پھر وہ اپنے علاج کے لیے رابطہ کر سکتا ہے۔ اس کے لیے ہم انشاءاللہ عمل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ شفا دیتا ہے، جو ہمارے بس میں ہے اس میں الحمدللہ ہم پوری کوشش کرتے ہیں۔ تو جب آپ خود اس میں عمل کر سکیں، علاج کر سکیں، تو اس کو بھی آپ ایک بار اپلائی کر لیں، آزما لیں اور اللہ سے مانگیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اگر گھر بیٹھے خود اپنے عمل سے شفا دے دے تو اس کے لیے کیا مشکل ہے۔ تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ اگر آپ کو محسوس ہو رہا ہے یا آپ کو کسی معالج نے تشخیص کر کے بتایا کہ آپ کے اوپر جادو کے اثرات ہیں، جادو کی کوئی بھی قسم ہو، تو اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے یہ کرنا ہے کہ سورۃ الفاتحہ جو ہے الحمد شریف، وہ آپ نے 7 بار پڑھنی ہے بسم اللہ کے ساتھ۔ یہ دن میں ایک وقت آپ نے عمل کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ کسی بھی نماز کے بعد اگر فوراً بعد یہ عمل کر لیں تو بہت اچھا ہے، صبح فجر کے بعد کر لیں یا مغرب یا عشاء کے بعد کر لیں، دن میں ایک وقت آپ نے کرنا ہے اور یہ مریض نے خود کرنا ہے۔ اگر اس سے بھی فائدہ نہ ہو پھر کسی معالج سے رجوع کریں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ ضرور ہم سے علاج کروائیں، ہمارے پاس آئیں، وہ اللہ کا فضل ہے، جو الحمدللہ جو اعتماد کرتے ہیں یا جو ہمارے مریض ہیں، ایک کو شفا ہوتی ہے وہ دوسروں کو بتاتا ہے، تو اللہ کے فضل سے وہ تو ایک بہت بڑی تعداد ہے کہ جو علاج معالجے سے منسلک ہیں یا شفا یاب ہو چکے ہیں، یا الحمدللہ وہ علاج جن کا ہوا ہے وہ پھر آگے دوسروں کو بتاتے ہیں، اللہ تعالیٰ شفا دے دیتا ہے۔ تو آپ خود اس کو کریں، جو مریض ہے وہ خود اس عمل کو کرے کہ 7 بار سورۃ الفاتحہ بسم اللہ کے ساتھ آپ پڑھیں، اس کے بعد 3 بار آیت الکرسی پڑھیں، اس کے ساتھ بسم اللہ نہیں پڑھنی، یعنی بسم اللہ کے ساتھ 7 بار آپ نے سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے پوری، اور پھر اس کے بعد آپ نے 3 بار آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور 3 بار آخری چاروں کل آپ نے پڑھنے ہیں، قل یا ایھا الکافرون اور سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس، یعنی آخری چاروں کل جو ہیں وہ آپ نے 3 بار وہ پڑھنے ہیں۔ پھر دوبارہ سمجھ لیجئے، 7 بار سورہ فاتحہ، 3 بار آیت الکرسی، اور 3 بار آخری چاروں کل جو ہیں بسم اللہ کے ساتھ آپ نے پڑھنے ہیں۔ آخر پہ آپ نے درود ابراہیمی 7 بار پڑھنا ہے۔ یہ پڑھ کے آپ اپنے اوپر پھونک بھی سکتے ہیں، پانی پہ دم کر کے پی بھی سکتے ہیں، دوسرے کو بھی آپ پانی پہ دم کر کے پلا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں اور کوئی جادو کا مریض ہے اس کو بھی یہ دم کر کے پلا سکتے ہیں۔ اس عمل کے لیے باوضو اور پاک ہونا صرف شرط ہے، لیکن نمازوں کی شرط سب سے پہلے ہے۔ یہ عمل آپ ناپاکی میں نہیں کر سکتے، بغیر وضو نہیں کر سکتے۔ اس عمل کا کوئی خوف نہیں، کوئی ڈر نہیں، کوئی رجت نہیں، اس کے لیے کسی حصار کی ضرورت نہیں۔ یہ عمل خود سب سے بڑا حصار ہے۔ اس عمل کے بعد بھی اگر کسی جنات جادو کے مریض کو شفا نہ ہو پھر وہ اپنے معالج سے رجوع کرے۔ کسی بھی آپ کے قریبی کوئی مخلص اچھے عامل ہوں جو قرآن و سنت کے مطابق اور شرکی یا کفریہ کلمات نہ کرتے ہوں، کوئی ایسے غلط عمل نہ کرتے ہوں، قرآن و سنت کے مطابق قرآنی آیات سے عمل کر رہے ہوں، علاج معالجہ کر رہے ہوں، عالم ہوں، عامل ہوں، آپ ان سے رجوع کر کے علاج کروائیں۔ اگر آپ دور ہیں، کسی اور کنٹری میں ہیں، پھر آپ رابطہ کرنا چاہیں تو اس کا بھی آپ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کے ذریعے وائس میسیج کر دیں۔ اس طرح بھی ہماری علاج کی ترتیب ہے، اس میں بھی الحمدللہ ہم 75 اور 80% عمل خود کرتے ہیں، 20% مریض کو پڑھائی دیتے ہیں عمل سے اٹیچ رہنے کے لیے، تاکہ اس کو وہاں پہ بیٹھے فائدہ پہنچے۔ اور پھر میں خود آن لائن جو خاص مریض ہیں ان کو 3 دن یا 7 دن کے بعد میں خود دم کرتا ہوں، ایک مریض کو اللہ تعالیٰ شفا دے دیتا ہے۔ لیکن اس عمل کو آپ خود اپلائی کر لیں، باوضو کریں، پاکی کی حالت میں کریں۔ اللہ رب العزت تمام جادو کے مریضوں کو، تمام روحانی جسمانی مریضوں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔